रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हली वस्वी प्रोग्राम नहजुल बलागा के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज 12 शाबान मौजम है, 22 फरवरी है और जुमेरात का रोज है। परवरदिगार की बारगाह में दुआ गो भी हूँ और पुरुम्मीद भी हूँ कि पूरी दुनिया में आप जहाँ कहीं भी होंगे सदक़े में मोहम्मद वाले मोहम्मद अलैहिस्सलाम के खैर नाफिस। नाज़रीन, आपको हमारे प्रोग्राम के फॉर्मेट का इल्म है। इसमें खुतबे नंबर अव्वल से वक्त हम इंशाअल्लाह खुतबा नंबर 107 107 शुरू करने जा रहे हैं, जिसमें हमने न सिर्फ अरबी का असली कलाम जो मौला अमीरुल मोमिनीन की लिसान सादिक से सादिर हुआ वो आपकी खिदमत में पेश करते हैं, बल्कि उसका उर्दू तर्जुमा और उसकी तशरीह आपकी खिदमत में उसकी शरह भी पेश की जाती है। और इसके ऊपर गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ आपकी हर दिल अजीज शख्सियत, यकीनन आपकी शख्सियत किसी तारुफ की मोहताज नहीं है, हमारे साथ मौजूद है अल्लामा सैयद कल्बी अब्बास रिजवी साहब करबला इराक से। क़िबला के प्रोग्राम में खुशामदीद कहेंगे और आपकी खिदमत में सलाम अर्ज करेंगे। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह व बरकातुहू, हय्याकुमुल्लाह। जज़ाकल्लाह। नाज़रीन, अपनी पिछली गुफ्तगू से अपने कलाम को मरबूत करते हुए खुतबा नंबर 106 हमने तमाम किया था। खुतबा नंबर 107 के ऊपर हम तेजी से आगे बढ़ जाएंगे। मौला अमीरुल मोमिनीन यासूबुद्दीन अमीरुल मोमिनीन हज़रत अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम ने इस खुतबे में फरमाया कि हर शख्स की गर्दन जो है वो उसके सामने झुकी हुई है, यानी सबने अपने सर उसके सामने झुकाए हुए हैं, यानी परवरदिगार से खिताब करते हुए। तो क़िबला इसका असल मतन, इसका उर्दू तर्जुमा और उसकी शरह फरमा दें। बिस्मिल्लाह। औज़ु बिल्लाहि स्समीइल अलीम मिनश शैतानिर लईनिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम व सल्लल्लाहु अला सय्यदिल अंबिया'i वल मुरसलीन व आलिहि त्तय्यबीन अत्ताहिरीन अल मासूमीन अल मुंतखबीन अल मुंतजबीन अल मज़लूमीन वल लअनतु दाइमतु अला आदाइहिम अजमईन। अम्मा बअद। हाज़रीन, नाज़रीन, जालिसीन, मुशारिकीन, मुश्तरिकीन, मुशाहिदीन, मुस्तमिईन, नाज़रीन, नाज़रात, ज़ायरीन, ज़ायरात, सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। तक़ब्बलल्लाहु अमालकुम व ज़ियारतकुम। परवरदिगार आप सबको सलामत रखे और आप सबकी दुआओं को मुस्तजाब फरमाए। हज़रत अली अकबर अलैहिस्सलाम की विलादत आप सबको बहुत बहुत मुबारक हो। अनवार शाबान आप सबको बहुत बहुत मुबारक हो। और बरादर अजीज अली मूसवी साहब की ख्वाहिश के मुताबिक मैं हाजिर खिदमत हो गया, चूँकि इस वक्त मैं करबला में हूँ और अलवी टूर यूके के साथ हूँ और माशाअल्लाह किसी और तादाद में यहाँ मोमिनीन इस वक्त मौला की बारगाह में जम्मे गफीर है। और पूरी करबला अगर आप देखें तो माशाअल्लाह सजी हुई है, मुज़य्यन है, मुरत्तब है और बेहतरीन एक करबला की ज़मीन का एक अपना खासा और खुसूसियत है कि ये ज़मीन हर दायर को अपने दामन में सुमो लेती है, छुपा लेती है। तो मैं भी यहाँ अलवी टूर के साथ मौजूद हूँ इंशाअल्लाह, और इसके बाद फिर 27 को इंशाअल्लाह दमस्कस पहुँचूंगा। मैं आप हजरात की खिदमत में मौला कायनात अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम के अज़ीम तरीन पैगामात को पेश कर रहा हूँ। सदाए इमाम अली इब्न अबी तालिब, जिसका एक तसलसल काफ़ी दिनों से चल रहा है और आज अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग खुतबा नंबर 107 तक पहुँच गए। अगर आप गौर फरमाएं तो वाक़ईन बहुत बड़ा शरफ है हमारे लिए भी और आपके लिए भी कि वली कायनात, नूर कायनात, हादिये कायनात, जलाल कायनात, हैबत कायनात, वसी कायनात, हामिये कायनात, नासिर कायनात, नसीर कायनात, मुआविन कायनात, इमाम कायनात, हैबत कायनात, हैअत कायनात, जुरअत कायनात, मौलाए कायनात अली इब्न अबी तालिब के कलाम को, बयान को, उनके सेइंग को आप हज़रात की फिक्र तक मैं पहुंचाने की कोशिश कर रहा हूँ। मौला आप सबको सलामत रखे। कुल्लु शैइन खाशिउन लह। खुतबा 107 में मौलाए कायनात की ज़बान मुताहर व मुबारक और मुअत्तर और मुनव्वर से ये लफ्ज़ जारी हुए। मौला फरमाते हैं कुल्लु शैइन खाशिउन लह, हर शय
خدا کے سامنے خشوع میں ہے، سر کو جھکائے ہوئے اس کے سامنے عاجز ہے، ہر شے، ہر مخلوق، ہر اللہ ذرہ، ہر بے وجود، شک ہر تواجد، اور ہر وہ شے کہ جس نے لباس وجود کو پہنا یا لباس وجود کو اوڑھا ہے، وہ اس کے سامنے سر جھکائے ہوئے ہے۔ یعنی عبدیت کی دلیل یہ ہے کہ خدا کے سامنے اکڑو نہیں، سر جھکا کے رہو۔ خدا کے سامنے ایگو نہیں چلتا، وہ خالق وہ ہے، معبود وہ ہے، مسجود وہ ہے، پالنہار وہ ہے۔ مولا نے اس پیغام سے یہ بتا دیا کہ صرف تم ہی اس کے سامنے سر نہیں جھکاتے، کل شیء، ہر شے۔ جب لفظ کل سبحان لگا دیا جائے تو اس میں پھر کوئی شے باقی نہیں رہتی، کل شیء، اللہ ہر شے اس کے ہر سامنے شے سبحان اللہ خشوع کی حالت میں۔ وَكُلُّ شَيْءٍ قَائِمٌ بِهِ، اور یہ بھی بہت دقیق جملہ ہے کہ ہر شے اسی کے سہارے یا ہر شے اس کے سہارے ہی وابستہ ہے۔ یعنی کوئی بھی شے، جسے آپ شے کہتے ہیں، جسے آپ شے کہتے ہیں، جسے وجود کہتے ہیں، جسے چیز کہتے ہیں، سب کا تعلق خدا سے ہے۔ یعنی اس کا کوئی ذاتی وجود نہیں ہے کسی شے کا۔ پھر غور کیجیے علی مسیح صاحب، میں لفظوں کی ذرا تشکیلات کو اور تشریحات کو اور تصریحات کو اور تحلیلات کو پیش کر دوں تاکہ ناظرین، حاضرین، سامعین ان لفظوں کو باقاعدہ سمجھ لیں۔ یعنی ایک لفظ ہے مگر معنی بہت پوشیدہ ہے، اسرار بہت پوشیدہ ہیں، رموز بہت ہیں، سیکریٹس بہت ہیں۔ مولا فرماتے ہیں کل شیء قائم بہ۔ اب کل شیء قائم بہ جب مولا نے کہہ دیا تو کل شیء، ہر شے اسی کے ذریعے سے حالت قیام میں ہے یا وجود میں ہے یا اسی سے وابستہ ہے۔ یعنی کوئی شے کا کوئی ذاتی اگر درخت خالق ہے، کہہ سکتا کہ اس کا کوئی ذاتی استقلال ہے ہے اسی کے سامنے جھکائے ہوئے ہے، وہ رب ہے، وہ معبود ہے، وہ پالن خدا ہے کہ جس ہر وجود خدا کے سامنے جھکا ہوا ہے۔ اب میں آپ کی خدمت میں اور عرض کر دوں کہ غنا کل فقیر، پروردگار وہ ہے جو ہر فقیر کی غنا کو پروردگار کہتے ہیں۔ یعنی ہر فقیر اگر خدا کی بارگاہ میں آ جائے تو پھر وہ اس کے ہاں فقر نہیں رہ جاتا، اس کے ہاں فقر و فاقہ نہیں رہ جاتا، اس لیے کہ پروردگار معبود وہ ہے، مسجود وہ ہے، اور کائنات کا پالنہار وہ ہے۔ وَعِزُّ كُلِّ ذَلِيلٍ، ہر ذلیل کی، اگر کہ اس کے سامنے کوئی اس کی عزت نہیں ہے، عزت ہے تو صرف خدا کی ہے یا خدا نے جن کو صاحبان عزت بنایا ہے۔ ذلیل کی خدا، وقوت کل ضعیف ہے خدا، اور ہر ضعیف، ہر کمزور کی توانائی ہے۔ ومفزع کل ملہوف، اور ہر مظلوم کی پناہ گاہ ہے۔ واضح ہو رہی ہے علی مسیح صاحب بات؟ بے شک سبحان اللہ سبحان اللہ بے شک اللہم صلی ہر مظلوم کی پناہ گاہ پروردگار ہے۔ اس کے بعد مولا فرماتے ہیں کلم سمع نطقہ، جو بولتا ہے، غور کیجئے گا، جو بھی جو کرتا ہے، جو بھی ہے، سمع نطقہ، پروردگار اس کے نطق کو، اس کے کلام کو سنتا ہے۔ اس کا مطلب کائنات میں کر رہا ہے تو ہر فرد کے کلام کو، بیان کو پروردگار عالم کل عظیم پیغام دے کر یہ بات واضح کر دیا کہ علی بن ابی طالب کا جو کلام ہے وہ بہت ہی عظیم ترین کلام ہے، اور اس پر ہر فرد کو، ہر شخص کو غور کرنا چاہیے کہ مولا کائنات کا جو عظیم ترین کلام ہے وہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے، وہ بہت زیادہ
ضروری ہے مولا کائنات کا کلام۔ علی موسی صاحب اگر ایک ایک لفظ پر آپ غور کر لیں تو آپ کی خدمت میں عرض کر دوں، مولا نے اس خطبے میں کیا ارشاد فرمایا، من تکلم سمع نطقہ، جو شخص بھی بولتا ہے اس دنیا میں اس کی گفتگو کو پروردگار سنتا ہے۔ اس کا مطلب کائنات میں جو کتنے کروڑ لوگ موجود ہیں، ہر شخص کی آواز کو پروردگار سنتا ہے۔ اس بات کو کون بتا رہا ہے؟ علی کائنات، مولا کائنات بتا رہے ہیں۔ ہے کسی کے پاس ایسا رہبر، ایسا امام جو یہ بتائے کہ پروردگار تمہاری بات کو، آواز کو، گفتگو کو، نطق کو اور منطوق کو سنتا ہے۔ ومن سکت عالم سرہ، اگر کوئی اس کے سامنے خاموش رہے، اگر کوئی خدا کے سامنے خاموش رہے تو کیا خدا کو نہیں پتا چلے گا؟ مولا کہتے ہیں پتا چلتا، عالم سرہ، اللہ سیکرٹس کو، سر کو، اسرار کو، رموز کو، دل میں چھپی ہوئی باتوں کو پروردگار جانتا ہے۔ اگر آپ نے خیر کا ارادہ کیا تو وہ بھی جانتا ہے، آپ نے شر کا ارادہ کیا وہ بھی جانتا ہے۔ اس کا مطلب بولیے تو آوازوں کو سنتا ہے رب، خاموش رہیے تو سینے میں چھپے ہوئے رازوں کو پروردگار جانتا ہے۔ لہٰذا ہمیشہ متوجہ رہیے گا، کوئی ایسی چیز نہ رکھیے سینے میں جس سے خدا ناراض ہو۔ کیا سلام کیجئے مولا کی عظمت کو۔ پھر کہتے ومن عاشا فعلیہ رزقہ، اگر کوئی زندہ ہے تو اس کے رزق کی ذمہ داری اس کے اوپر ہے، اس نے رزق کی ذمہ داری لے رکھی ہے۔ بطن مادر میں بھی اگر بچہ ہو تو پروردگار عالم نے ولادت سے پہلے سینہ مادر میں کوثر و تسنیم کا وجود پہلے سے رکھ دیا کہ ماں کو فکر نہ ہو کہ بچہ پیدا ہونے کے بعد کھائے گا پیے گا کیا۔ لہٰذا ولادت سے پہلے وجود مادر میں شیر کا انتظام کر کے پروردگار عالم نے اپنی غائبانہ اور اپنی قدرت کا بھی اعلان کیا کہ پروردگار عالم الغیب ہے اور وہ پروردگار خالق ہے، وہ پروردگار رازق ہے، اپنی رزاقیت کا اعلان کیا۔ تو سوراخ میں، چھوٹی چھوٹے بلوں میں چھپی ہوئی مخلوقات کو، اور اس کے علاوہ چونٹیاں جو جدران میں چھپی ہوتی ہیں ان کو بھی پروردگار عالم جانتا ہے اور اس کے رزق کا انتظام کرتا ہے۔ ومن مات فإلیہ منقلبہ، اس کے بعد مولا فرماتے ہیں کہ جو زندہ ہے اس کے رزق کا ذمہ دار تو پروردگار ہے، اور جو مر جائے اس کا پلٹنا اسی کی طرف ہے۔ جو شخص مر جائے اس کا پلٹنا بھی اسی کی طرف ہے، یعنی خدا کی طرف۔ ہر شخص کو پلٹ کر خدا کی طرف جانا ہے۔ اب قرآن کی آپ ایک آیت پڑھیے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا للہ و انا الیہ راجعون۔ کیا مطلب؟ ہم اللہ کی جانب سے آئے ہیں اور اللہ کی جانب پلٹ کر جائیں گے۔ تو پلٹائی وہ چیز جاتی ہے جو امانت ہوتی ہے۔ یہ زندگی، یہ حیات، یہ جیون، یہ لائف امانت ہے، اس کا استعمال اچھے سے کیجیے، صحیح سے کیجیے، ورنہ کل سوال ہوگا ہم نے سانس دیا تھا اس کا استعمال کیسے کیا، آنکھ دیا تھا کسے دیکھا، کیا کیا دیکھا، کان دیا تھا موسی صاحب کیا سنا، اچھی بات سنی یا غیبت سن لی، ہاتھ دیا تھا کسی کی مدد کی یا کسی پر ظلم کیا۔ تو پروردگار عالم نے بشر کی تمام ذمہ داری رکھی۔ اگر کوئی زندہ ہے تو رزق کی ذمہ داری اس کے اوپر۔ تو واٹ ڈز اٹ مین؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ اب کسی کو ٹینشن لینے کی ضرورت نہیں ہے رزق کی، مگر اس کا مطلب یہ بھی نہیں کہ گھر میں لیٹے رہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ کوشش کریں، کسب کریں، مکاسب کریں، توجہ دیں، محنت کریں، رزق کا انتظام وہ کرے گا۔ اس کے بعد مولا فرماتے ہیں من ترک العیون فتخبر عنک، اللہ اکبر۔ مولا فرماتے ہیں آنکھوں نے تجھے دیکھا نہیں کہ تیری خبر دے سکیں، اللہ اکبر۔ اے میرے اللہ، آنکھوں نے تجھے دیکھا نہیں کہ تیری خبر دے سکیں۔ پھر کیا مولا فرماتے ہیں کہ بل کنت قبل الواسفین من خلقک، مولا فرماتے ہیں آنکھوں نے تجھے میرے معبود نہیں دیکھا کہ تیری خبر دے سکیں، بلکہ تو اس وصف کرنے والی
मखलूक से पहले मौजूद था। तेरी सिफात का तस्करा करने वाले तो बाद में आए हैं, तो उससे पहले मौजूद था। अल्लाह के वजूद पर, उसकी कुदरत पर, उसकी ज़ात के मुताल्लिक जो ज़ात, जो शख्सियत गुफ्तगू तफसील से करे, उसी को शरीयत में अली कहते हैं। जी सुभान अल्लाह, बहुत ही खूबसूरत तरीके से कि परवरदिगार के सामने कुल्ल शैइन यानी जितनी मौजूदात हैं वो खाशे हैं, वो सर झुकाए हुए हैं, वो तस्लीम है। इसके ऊपर रोशनी डाली, असल कलाम भी पेश किया मौला अमीरुल मोमिनीन का और उसका उर्दू तर्जुमा और शरह भी फरमाई। बात को आगे लेके बढ़ते हैं, खुतबा नंबर 107 ही पे हम रहेंगे। इसी खुतबे में मौला ने फरमाया कि तन्हाई की वजह से मखलूक को पैदा नहीं किया। अमूमन बाज लोगों का ख्याल होता है कि वो समझते हैं कि शायद परवरदिगार ने अपने तन्हाई की वजह से मखलूकात को पैदा किया। अमीरुल मोमिनीन ने इसको वाशिफा अल्फाज में बयान फरमाया, क़िबला इसकी शरह फरमाते हैं। वाक़ई जब इन अल्फाज को और कलिमात को आप गौर से, यानी हर कोई भी मुदब्बिर, मुफक्किर, मुअल्लिम और मुदर्रिस, मुअल्लिल, मुहल्लिल जब भी अली इब्न अबी तालिब की इस अज़ीम तरीन कलिमात को पढ़ेगा तो उसे अंदाजा होगा कि तौहीद के मुताल्लिक और खुदा के मुताल्लिक, माबूद के मुताल्लिक अगर सही से किसी ने समझाया है तो ज़ात को अली कहते हैं, वरना कायनात का हर फर्द तौहीद के मुताल्लिक तशना है। किसी भी इमाम ने इस तरह से तौहीद पर गुफ्तगू नहीं की जिस तरह से अली इब्न अबी तालिब ने तौहीद पर गुफ्तगू की। फरमाते हैं, गौर करिए, देखिए क्या कहते हैं मौला। कहते हैं कि लम तख्लुकिल खल्क़ लिवहशतिन, परवरदिगार तूने वहशत की वजह से, तन्हाई की वजह से मखलूकात को पैदा नहीं किया। वो ऐसा नहीं है कि एलोन था, तन्हा था, या को तन्हा था, उसे वहशत हो रही थी, उसने कहा कि मखलूकात को पैदा नहीं, ऐसा नहीं है। उसे वहशत नहीं थी, वहशत की वजह से उसने पूरी कायनात को, मौजूदात को, मखलूकात को, संसार को और अफराद को और अहजाब को और ये पूरी कायनात को, ज़र्रात को, मौजूदात को उसने वहशत की वजह से खल्क नहीं किया। वला इस्तअमलतहुम लिमनफ़अतिन, मौला फरमाते तूने तन्हाई से उकताकर मखलूक को पैदा नहीं किया और ना ही अपने किसी फायदे के पेशे नजर तूने मखलूक को पैदा किया। कोई फायदा वायदा थोड़ी था कि अल्लाह ने कोई फायदा को सामने रख कर मखलूक को पैदा, ये कौन बोल सकता, मुझे बताइए। ये बात कैसे अली इब्न अबी तालिब को पता चली कि बगैर फायदा अल्लाह ने खल्क किया? मौला ने बता दिया। यानी इस तरह से गुफ्तगू कर रहे हैं जैसे सहने तौहीद में पले हुए हो। ये वही गुफ्तगू कर सकता है जो सहने तौहीद में पला हुआ हो। तो ये अफराद वो हैं जो फर्जंदाने तौहीद कहे जाते हैं। मौलाए कायनात फरमाते हैं कि तूने मेरे माबूद, मेरे मस्जूद, मेरे पालनहार किसी फायदे वायदे के लिए तूने मखलूकात को थोड़ी पैदा किया है। वला यस्बिकुका मन तलबता वला युफ्लितुका मन खस्त। मौला फरमाते हैं कि तूने अपने न किसी फायदे के पेश नजर उनसे अमाल कराए जिसे तू गिरफ्त में लाना चाहे, वो तुझसे आगे बढ़कर जा नहीं सकता, और जिसे तूने गिरफ्त में ले लिया फिर वो निकल नहीं सकता। क्या जुमला है। कोई भी शख्स तुझसे आगे बढ़ के जा नहीं सकता और जिसे तूने गिरफ्त में ले लिया फिर वो कहीं जा नहीं सकता। उसके बाद मौला फरमाते हैं वला यनकुसु सुल्तानक मन असाक, और वो तुझसे आगे बढ़कर जा नहीं सकता और जिसे तूने गिरफ्त में ले लिया वो निकल नहीं सकता। जो तेरी मुखालफत करता है ऐसा नहीं है कि वो तेरी फरमा रवाई को नुकसान पहुंचाए। यानी मौला ये कहना चाहते हैं वला यनकुसु सुल्तानक मन असाक, अगर तेरी कोई मुखालफत करता है तो तेरी सल्तनत में थोड़ी कोई नुकसान होता है। तू सुल्तान है तो तेरी सल्तनत में कोई कमी थोड़ी आती है, कोई नुकसान। वला यजीदु फी मुल्किक मन अता, क्या जुमला मौला ने कह दिया। अगर कोई तेरी इताअत करता है तो तेरी कुदरत में थोड़ी कोई इजाफा हो जाता। एक आदमी ने सजदा कर लिया तो तेरी कुदरत में इजाफा थोड़ी हो गया। 10 आदमी ने सजदा कर लिया तो तेरी कुदरत में या किसी कमाल में इजाफा थोड़ी हो गया। पूरी कायनात अगर सजदा करने लगे तो तेरे मुल्क में, तेरी कुदरत में, तेरे
اختیارات جو اس میں تھوڑی کچھ اضافہ ہو جاتا ہے. پروردگار کی اگر کوئی مخالفت کرتا ہے تو نہ اس شخص کا نقصان ہوتا ہے، خدا کا نہیں ہوتا. آگے بڑھ کر فصیح کائنات، مملکت فصاحت کا شہزادہ اور مملکت نور کے رئیس اور تکلم سلطان تکلم، مولا فرماتے ہیں ولا یرد امرک من سخط قضاؤک ولا یستغنی عنک من تولى عن امرک کل سر عندک علانیۃ وکل غیب عندک شہادۃ. مولا فرماتے ہیں بہت عظیم ترین جملہ، جو تیری اطاعت کرتا ہے وہ تیرے ملک کی وسعتوں کو بڑھا تھوڑی دیتا ہے. تیری ملک کی جو وسعتیں ہیں کسی کے اطاعت سے تھوڑی بڑھ جاتی ہیں، اور جو تیری قضا و قدر پر بگڑ اٹھے وہ تیرے امر کو رد نہیں کر سکتا. اگر کوئی تیری قضا و قدر کو نہ مانے تو تیری امر کو ٹھکرا تھوڑی سکتا ہے. وہ جو تیرے حکم سے منہ موڑے وہ تجھ سے بے نیاز نہیں ہو سکتا. جو تیرے حکم سے منہ موڑے میرے معبود وہ تجھ سے بے نیاز نہیں ہو سکتا. ہر چھپی ہوئی چیز تیرے لیے ظاہر اور ہر غیب تیرے سامنے بے نقاب ہے. مولائے کائنات علی بن ابی طالب نے اس کلام سے، اس بیان سے پوری دنیا کے سامنے توحید کے متعلق جو عظیم ترین گفتگو کی، اور یہ بتا دیا کہ مخلوق جب خدا کی عبادت کرتی ہے تو عبادت سے اس کی قدرت میں تھوڑی اضافہ ہوتا ہے. پوری دنیا سجدہ کرتی ہے تو سجدے سے خدا کو تھوڑی کوئی فائدہ ہوتا ہے، اور پوری دنیا اگر معصیت کرتی ہے تو معصیت سے خدا کو نقصان تھوڑی ہے. اگر ساری دنیا ناراض ہو جائے مان لیجئے اور یہ کہے کہ ہم سجدہ چھوڑ دیں گے، نماز چھوڑ دیں گے، روزہ چھوڑ دیں گے، اس کے سامنے سر نہیں جھکائیں گے، تو کیا اس کے کمال میں نعوذ باللہ کوئی کمی ہے؟ نہیں، کچھ نہیں. اس لیے کہ اس کی سلطنت میں نہ عبادت سے کوئی اس کی قدرت میں اضافہ ہوتا ہے اور نہ ہی اس کی مخالفت سے کوئی اس کا نقصان ہوتا ہے. پوری دنیا اس کے سامنے سرو سجود ہے، پوری دنیا اس کے سامنے جھکی ہوئی ہے. جی. اس کے بعد آپ نے مولا امیر المومنین نے فرمایا کہ تو ابدی ہے، تو ابدی ہے اور اس کی کوئی حد نہیں ہے. اس پر ذرا روشنی ڈال دیں، اس کا اصل کلام، اردو ترجمہ اور تشریح. واقعا مولائے کائنات کا ایک ایک لفظ جو ہے وہ سینے میں اتر جانا چاہیے. سر و اسرار اور کمالات میں ڈوبے ہوئے الفاظ ہیں. حالانکہ اگر آپ ایک ایک لفظ پر غور کریں تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ آج بھی کربلا میں آپ جب تشریف لائیں تو ان کے فرزند امام حسین اور حضرت عباس کی سلطنت اور ان کی بادشاہی پائے. اور ابھی ماشاءاللہ میں نے خود اس چیز کو محسوس کیا کہ علوی ٹور کے کافی مومنین یہاں تشریف لائے تو لوگوں کا یہی کہنا تھا کہ مولانا لگتا یہ ہے کہ ہم جنت میں آ گئے. تو یہ عرض کربلا جنت ہے. آپ کی خدمت میں کربلا سے عرض کروں، مولا فرماتے انتل عبد فلا امد لک وانت المنتہا فلا محیص عنک وانت الموعد فلا منج منک الا الیک بیدک ناصیت کل دابت و الیک مسیر کل نسمت. مولا کیا عظیم جملہ فرماتے ہیں. کہتے ہیں کہ تو ابدی ہے. کون؟ پروردگار. تو ابدی ہے جس کی کوئی حد نہیں ہے. تو ایسا ابدی ہے کہ جس کی کوئی حد نہیں ہے، اور تو ہی سب کی منزل منتہا ہے. اللہ اکبر. یہ علی بن ابی طالب کریں. تو ہی سب کی منزل منتہا ہے، تو ابدی ہے جس کی کوئی حد نہیں ہے میرے معبود. تو ابدی ہے اے میرے معبود، تو ابدی ہے. علی کی زبانی، علی کا کلام، علی کی گفتگو، علی کے الفاظ، علی کے سینٹنس خدا کے متعلق. اے میرے اللہ تو ابدی ہے جس کی کوئی حد نہیں ہے، حد ود نہیں ہے، اور تو ہی سب کی منزل ہے. تو ہی سب کی منزل منتہا ہے کہ جس سے کوئی گریز کی راہ نہیں ہے. کوئی ہٹ کر کٹ کر بچ کر خدا سے کہیں نہیں جا سکتا. کوئی خدا سے ہٹ کے کٹ کے بچ کے نہیں جا سکتا. تو ہی وعدہ گاہ ہے. اللہ لفظ ہے، واقعہ کہ ایک لفظ میں لطف ہے. علی مسلم مزہ لیجئے لفظوں کا. پروردگار تو ہی وعدہ گاہ ہے
कि तुझसे छुटकारा पाने की कोई जगह नहीं। अल्लाह, तू ही वादा कर, कोई बच के कट के नहीं जा सकता। तुझसे छुटकारा पाने की कोई जगह नहीं मगर तेरी ही जात है, तेरी ही जात है। यानी अगर चाहते हो कि अल्लाह रहमत नाजिल करे, बरकत नाजिल करे, मुआफ कर दे, तो उसी के सामने गिड़गिड़ाओ, उसी के सामने झुक जाओ और उसी के सामने माफी मांगो। मैं अक्सर ये कहता हूँ और मैं अपनी गुफ्तगू में भी कहता हूँ, तकरीर में भी कहता हूँ। अभी ज़ायरीन जो मौजूद हैं आलिवी टूर्स के, यूके से काफ़ी मोमिन आए, तो मैंने उनसे यही कहा कि खुदा की बारगाह में हर वक्त इस्तिग़फ़ार किया करो, हर वक्त तौबा किया करो, हर वक्त इस्तिग़फ़ार। मौला की बारगाह में जाएँ तो इस्तिग़फ़ार करें और शुक्र करें। जब आप इस्तिग़फ़ार करेंगे और शुक्र करेंगे, इस्तिग़फ़ार से आप खुदा से करीब हो जाएँगे और जब शुक्र करेंगे तो आपकी नेमतों में इज़ाफ़ा होगा। लइन शकरतुम लअज़ीदन्नकुम। तो इस्तिग़फ़ार की तस्बीह पढ़ा करें और शुक्र की तस्बीह पढ़ा करें। नाज़रीन गौर करें, इस्तिग़फ़ार और शुक्र की तस्बीह पढ़ा करें। मौला क्या फरमाते हैं, बहुत अदीम जुमला। मौला फरमाते हैं कि तू ही वादागाह, तुझसे छुटकारा पाने की कोई जगह नहीं मगर तेरी ही ज़ात है। हर राह चलने वाला तेरे कब्जे में है। अल्लाह, हर राह चलना, हर शख्स जो चल रहा है ना इस दुनिया, वो तेरे कब्जे में। कोई अल्लाह से बच के कट के नहीं जा सकता। बच के जा सकता है मुझी साहब? एक इंसान चल रहा है रोड पर, अल्लाह के कब्जे में तो है, जब चाहे कंकर गिरा के उसको हलाक कर दे। यही तो मौला कहते हैं, बशर समझ ले जरा अपने खुदा, पहचान ले अपने रब को। मौला कहते हैं हर राह चलने वाला माबूद तेरे कब्जे में है और हर जी रूह की बाज़गश्त तेरी तरफ है। यानी हर साहिब रूह को पलट कर तेरे ही तरफ आना है। व्हाट डज इट मीन? यानी हम, आप, ये लोग, सारा मजमा, अफराद, पूरी दुनिया पलट कर कहाँ जाएगी? खुदा की तरफ। यानी इन्ना लिल्लाह, हम अल्लाह के लिए हैं, व इन्ना इलैहि राजिऊन, और हम उसी की तरफ पलट कर जाएंगे। यही मौला अपने इस कलाम में दुनिया के सामने पैगाम देना चाहते हैं। जी जज़ाकल्लाह, जज़ाकल्लाह। आगे बढ़ते हैं इसी खुतबा नंबर 107 पे। तेरी कायनात अजीम शान है, कायनात के रुमूस को जानने वाले, कायनात की हकीकतों को समझने वाले, इस जिसको अजीम शान फरमा रहे हैं वो कितनी अजीम शान होगी, क़िबला इसकी भी शरह फरमाते हैं। जज़ाकुमुल्लाहु खैरल जज़ा। देखिए कि एक लफ्ज़ जो है वो मैं अपने नाज़रीन से कहूँगा कि 107 खुतबा ज़रूर पढ़ें और इस खुतबे के एक-एक लफ्ज़ पर गौर करें कि मौलाए कायनात ने कितना अज़ीम है। सुब्हानक मा अज़म मा नरा मिन खल्क़िक। अली ये कायनात फरमाते हैं कि सुभान है ये तेरी कायनात जो हम देख रहे हैं। मौला अली कह रहे हैं सुभान है ये तेरी कायनात जो हम देख रहे हैं। सुब्हानक मा अज़म मा नरा मिन खल्क़िक। सुभान है ये तेरी कायनात जो हम देख रहे हैं। वमा असगरा इज़महु फी जंब कुदरतिक। कितनी अजीम शान है और तेरी कुदरत के सामने उनकी अजमत कितनी कम है। कितनी अजीम शान है लेकिन तेरी कुदरत के सामने उनकी अजमत कम है। तेरी कुदरत कहाँ, उनकी अजमत कहाँ। वमा अहवला मा नरा मिन मलकूतिका वमा अहक़र ज़ालिका फी मग़ाब अन्ना मिन सुल्तानिका वमा असग़बा वमा असबग़ निअमाका फी दुनिया वमा असग़रहा फी निअमिल आखिरति। क्या अज़ीम जुमला, क्या दक़ीक़ जुमला, क्या अदब जुमला, क्या कायनात पेश कर रहे हैं। यानी एक एक लफ्ज़ मौलाए कायनात का कितना इंपॉर्टेंट है। मौला फरमाते हैं कि तेरी कायनात जो हम देख रहे हैं वो सुभान है। कायनात जो हम देख रहे हैं कितनी अजीम शान है और तेरी कुदरत के सामने उनकी अजमत कितनी कम है। और तेरी बादशाहत जो हमारी नजरों के सामने है कितनी पुरशुको है। ऐ मेरे माबूद तेरी बादशाहत कितनी पुरशुको है जो हमारी नजरों के सामने, लेकिन तेरी इस सल्तनत के मुकाबले में जो हमारी निगाहों से ओझल है कितनी हकीर है। और दुनिया ये तेरी नेमतें कितनी कामिल हमागीर हैं मगर आखिरत की नेमतों के सामने वो कितनी मुख्तसर है।
یعنی مولا نے ایک طرف یہ بھی کہہ دیا کہ جو آخرت کی نعمت ہے اس کے سامنے یہ دنیا کی نعمت مختصر ہے، ویری لیس ہے، شارٹ ہے، کم ہے۔ دنیا کی نعمتوں کو دیکھ کر گھبرا مت جاؤ، آخرت کی نعمت کا انتظام کرو۔ الدنیا مزرعۃ الآخرہ، دنیا آخرت کی کھیتی ہے، یہاں بو وہاں کاٹ لو، یہاں درخت لگاؤ پھل وہاں کھاؤ گے، یہاں خرچ کرو وہاں ملے گا، یہاں صرف کرو وہاں پاؤ گے، یہاں انتظام کرو اور وہاں انشاءاللہ برزخ سے لے کر محشر تک، اور محشر کے بعد جو بویا تھا، جو شجر اشجار، جو درخت اور جو ٹریز لگائے تو اس کا فائدہ ہوگا۔ مولائے کائنات نے دنیا کے متعلق گفتگو کر کے بتا دیا، مگر جو آخرت کی نعمت ہے اس کے مقابلے میں دنیا کی نعمت کم ہے۔ آخرت کی نعمتیں کیا ہیں؟ آخرت کی نعمت یہ ہے کہ شہد کا دریا بہ رہا ہوگا، جتنا دل چاہے پی لو، یہاں تو خریدنے جاؤ شہد تو اصلی نہیں ملتا۔ شیر کا دریا بہ رہا ہوگا، دودھ کا دریا بہ رہا ہوگا، نعمات تمام، یعنی آپ ارادہ کریں گے وہاں تمام نعمتیں۔ تو دنیا کی جو نعمتیں ہیں آخرت کی نعمتوں سے جو ہے وہ دنیا کی نعمتیں کم ہیں، یہ مولا کائنات نے بتا دیا۔ اچھا مولا نے کیسے بتایا؟ آج جو علی بن ابی طالب پر بہت سے بغات اور حاسدین اور مفسدین اور ناکسین اور جلنے والے، بغض رکھنے والے طلقاء اور بنی امیہ کی نسل پر پڑنے والے غلیظ اور انجس اور اخبث افراد جو ارذل کو لے آتے ہیں علی بن ابی طالب کے مقابلے میں اور مقدم کرنے کی کوشش کرتے ہیں، انہیں اس بات کا علم نہیں ہے کہ علی اس ذات کو کہتے ہیں جو زمین پر بیٹھ کر لوح محفوظ کا مطالعہ کرے، علی اس ذات کو کہتے ہیں جو توحید پر گفتگو کرے، علی اس ذات کو کہتے ہیں جو ماضی اور حال اور مستقبل پر گفتگو کرے۔ ان سے کیا مقابلہ کرتے ہو جو ممبر پر جا کر یہ کہیں جب تک میں سیدھا چل رہا ہوں چلنے دینا، اور جب ٹیڑھا ہو جاؤں تو اتار لینا۔ عجیب سے، یعنی عجیب فکر ہے۔ آج ایجوکیشن کا دور ہے، آج اور جب ایجوکیشن وقت کا دور ہے۔ نزا آئے، اور جب انہی کی وقت نزا آئے تو کہتے ہیں کہ کاش میں بکری کی مینگنی ہوتا، یہ سب نہ کیا ہوتا۔ مطلب کوئی سوچ عجیب۔ تو کہاں اہل بیت اطہار، اس سے بھی برتن میں ہمارے کچھ اہل سنت بھائی کہنے لگے کہ مولا تو سب سے افضل تھے، اہل بیت سب سے افضل ہیں۔ تو جب افضل ہیں تو افضل کے سامنے مفضول کو کیوں لے آتے ہو؟ کہاں نور کے سامنے مٹی کو کیوں لے آتے ہو؟ نور کا مقابلہ مٹی، چلو نور کا مقابلہ نور سے ہو تو کچھ بات سمجھ میں آتی ہے، نور سے مٹی کا مقابلہ، عالم سے ایک جاہل کا مقابلہ، عجیب سی بات ہے۔ کائنات کے عالم کو علی کہتے ہیں، تیغ مسلول کو علی کہتے ہیں، مرد مقبول کو علی کہتے ہیں، امام المتقین کو علی کہتے ہیں، خلیفہ دنیا و دین کو علی کہتے ہیں، معرفت کے جام کو علی کہتے ہیں، گلشن محمد کے باغبان کو علی کہتے ہیں۔ ہر ولی علی کا غلام ہے، کائنات میں علی کے ہاتھوں میں ولایت کا نظام ہے، علی کی سلطنت سلطنت دوام ہے، دونوں عالم میں علی کا فیض عام ہے۔ کائنات علی ابن ابی طالب کی محتاج ہے، علی مولا کائنات ہے، دنیا محتاج کائنات ہے۔ محتاج کائنات اور مولا کائنات میں ذرا فرق ہے، محتاج اور ہوتے ہیں اور مولا اور ہوتے ہیں۔ مولا کہتے ہیں آقا کو، اور مولا کے علاوہ جو امتی ہوتے ہیں وہ ہوتے ہیں غلام، ساری دنیا غلام ہے، یہ آقا ہیں، غلام کا مقابلہ آقا سے کیسے؟ تو مولا کائنات نے دنیا کے متعلق اپنی تحلیلات کو، اپنے الفاظ اور کلمات کو پیش فرمایا۔ جی صحیح۔ فرشتوں کے بارے میں مولا امیر المومنین نے اسی خطبے کے اندر تذکرہ فرمایا، اس کا اصل کلام، اس کا اردو ترجمہ، اس کی تشریح بھی فرما دیں قبلہ، جزاک اللہ۔ یقیناً فرشتوں کو تو پروردگار نے بہت کثیر تعداد میں خلق کیا، اور میں روایت دیکھ رہا تھا اس میں یہ تھا کہ ایک بہت بڑی تعداد فرشتوں کو، کئی ہزار فرشتے مولا حسین کے روضے کا ہر وقت فرشتوں کو حکم طواف کرتے رہتے، ہزاروں کی تعداد میں فرشتے طواف کرتے ہیں، اور کثیر اور ہزاروں کی تعداد میں فرشتے زائرین امام حسین جاتے ہیں۔ میں علوی ٹور کے جو زائرین و زائرات تھے ان سے میں یہ کہہ رہا تھا کہ جب آپ مولا حسین کے روضے کے قریب پہنچتے ہیں تو فرشتے اپنے پروں کو بچھا دیتے ہیں۔ تو یو شوڈ چینج یور سیلف، جب آپ زیارت کر کے واپس جا رہے ہو تو آپ کے اندر چینجنگ آنی چاہیے، آپ کے اندر ایک تبدیلی آنا چاہیے کہ آپ دریائے فضائل میں غوطہ زن ہو کے، اگر کسی کو غسل دے دیجئے تو پاک صاف ہو جاتا ہے، تو آپ زیارت کے بعد بھی بالکل پاک صاف
اور آپ کے اندر سے عشق کی خوشبو، محبت کی خوشبو، عقیدت کی خوشبو، توحید کی خوشبو، نبوت کی خوشبو، امامت کی خوشبو آئے۔ مولائے کائنات فرماتے ہیں فرشتوں کے متعلق، اب آپ دیکھیے، ابھی توحید پر علی بول رہے تھے، اب اینجلس پر، فرشتوں پر بول رہے ہیں، دیکھیے سنیے کیا کہتے ہیں مولا، کہتے ہیں من ملائکۃ اسکنتہم سماواتک، کہتے ہیں تو نے فرشتوں کو آسمان میں بسایا۔ اچھا ہے کوئی دنیا میں جو بتائے کہ آسمانوں میں فرشتوں کو بسایا سوائے علی کے، سوائے اہل بیت اطہار کے؟ بھیا دنیا تشنا رہ جاتی، جاہل ہے دنیا، اس کو پتہ ہی نہیں کہ فرشتوں کو اللہ نے کہاں بسایا۔ یہ تو مولا نے بتا دیا کہ فرشتوں کو آسمان پر بسایا۔ من ملائکۃ اسکنتہم سماواتک، اے میرے معبود مسجود و پالنہار خدا، اے میرے کریٹر، اے میرے خالق، تو نے فرشتوں کو آسمانوں میں بسایا۔ وَرَفَعْتَهُمْ عَنْ أَرْضِكَ، اور انہیں زمین کی سطح سے بلند رکھا۔ کسی کو پتا تھا کہ فرشتوں کو اللہ نے آسمان پر بسایا، اور جو زمین کی سطح ہے نا، زمین کی سطح سے فرشتوں کو بلند رکھا۔ اب یہ شرف ہے بندے کا، زائر امام حسین کا، کہ جب مولا کی بارگاہ میں آتا ہے تو وہی فرشتے جو بلند، مولا فرماتے ہیں کہ زمین کی سطح سے فرشتوں کو بلند رکھا اور آسمانوں پر ان کو بسایا۔ کہاں رہتے ہیں فرشتے؟ آسمانوں پر رہتے ہیں، اور زمین کی سطح سے ان کو بلند رکھا۔ مگر یہی فرشتے آسمان کی بلندیوں کو چھوڑ کر زمین پر آتے ہیں اور زائر امام حسین کے قدموں کے نیچے اپنے پروں کو بچھا دیتے ہیں۔ کیا شان ہے علی بن ابی طالب، رفعتہم عن ارضک، تو نے اپنی زمین کی سطح سے فرشتوں کو بلند رکھا۔ ہم اعلم خلقک بک واخوفہم لک واقربہم منک لم یسکنوا الاسلاب، اے میرے پروردگار تو نے فرشتوں کو آسمان پر بسایا، ان کے وجود سے آسمان کو سجایا اور زمین کی سطح سے فرشتوں کو بلند رکھا۔ وہ سب مخلوق سے زیادہ تیری معرفت رکھتے ہیں۔ جملہ بہت امپورٹنٹ ہے یہ موسی صاحب، بہت امپورٹنٹ جملہ ہے۔ کیا جملہ ہے مولا کائنات کا؟ مولا فرماتے ہیں کہ وہ ساری مخلوق سے زیادہ تیری معرفت رکھتے ہیں۔ اس کا مطلب معرفت زندگی میں بہت زیادہ ضروری۔ کربلا آؤ تو معرفت حسین، سجدے میں جاؤ تو معرفت خدا۔ مولا فرماتے ہیں کہ تو نے مخلوقات میں سے فرشتوں کو خلق کیا اور ان کو زمین کی سطح سے بلند کیا، وہ سب مخلوق سے زیادہ تیری معرفت رکھتے ہیں اور سب سے زیادہ تجھ سے ڈرتے ہیں۔ غور فرمایا آپ نے، سب سے زیادہ تجھ سے ڈرتے ہیں۔ کون ڈرتا ہے؟ فرشتے۔ کیوں ڈرتے؟ کیونکہ معرفت ہے ان کو، انسان کو معرفت نہیں، اس لیے نہیں ڈرتے۔ اب میں ایک جملہ اور کہہ دوں، جس کی معرفت میں اضافہ ہوتا چلا جاتا ہے وہ خدا کے سامنے کانپتا ہے، وہ کانپتا ہے، خضوع اور خشوع اس کا بڑھ جاتا ہے۔ اس کے بعد مولا فرماتے ہیں کہ اور سب سے زیادہ تیرے مقرب فرشتہ ہیں، یعنی اہل بیت کے بعد، ظاہر ہے کہ پوری کائنات میں خدا اور اس کے بعد اہل بیت۔ اب فرشتوں پر مولا علی بول رہے ہیں، کہتے ہیں کہ اے میرے معبود تجھ سے زیادہ ہی فرشتے ڈرتے ہیں اور سب سے زیادہ تیرے قریب ہیں، مقرب ہیں۔ نہ وہ صلبوں میں ٹھہرے نہ شکومے میں رکھے گئے۔ اللہ اکبر، یہ کتنی تفصیل بیان کرتے ہیں یہ جملہ۔ سلام کرو علی کی ذات کو۔ یہ فرشتے، دنیا والوں سنو، علی بول رہے ہیں، صدا امام علی، اہل بیت ٹی وی لندن سے سنو مولا کائنات کی گفتگو۔ مولا فرماتے ہیں یہ فرشتے نہ صلبوں میں ٹھہرے نہ شکموں میں رکھے گئے، نہ ذلیل پانی نطفہ سے ان کی پیدائش ہوئی۔ اللہ اکبر، نہ ان کی نطفے سے پیدائش ہوئی۔ کیا جملہ ہے، لم یضمن الارحام ولم یخلق من ماء مہین، نہ صلبوں سے ان کو پیدا کیا گیا اور نہ ہی ان کو ماء مہین سے، اللہ اکبر، نطفے سے ان کی پیدائش نہیں ہوئی۔ ولم یتشعبہم ریب المنون وانہم علی مکانہم منک ومنزلتہم عندک واستجماع احوائہم فی۔ کیا جملہ علی بن ابی طالب کا،
میرے معبود سب سے زیادہ مقرب تو یہی فرشتے ہیں تیرے، وہ صلبوں میں نہیں ٹھہرے، شکموں میں بھی نہیں رکھے گئے، ذلیل پانی سے ان کی پیدائش نہیں ہوئی۔ انسان کتنا عجیب ہے، ذلیل پانی سے اس کی پیدائش ہوئی مگر اکڑتا بہت ہے، اور نہ زمانے کے حوادث نے انہیں منتشر کیا، فرشتوں کو زمانے کے حوادث نے منتشر نہیں کیا۔ وہ تیرے قرب میں اپنے مقام و منزلت کی بلندی اور تیرے بارے میں خیالات کی یکسوئی اور تیری عبادت کی فراوانی اور تیرے احکام میں عدم غفلت کے باوجود اگر تیرے رازہائے قدرت کی اس تک سبحان پہنچ جائیں کہ جو ان سے پوشیدہ ہیں تو وہ اپنے اعمال کو بہت ہی حقیر سمجھیں گے۔ یعنی فرشتے اپنے اعمال کو رات دن عبادت کرتے ہیں، کوئی سجدے میں ہے، کوئی رکوع میں ہے، کوئی سجود میں ہے، کوئی قیام میں ہے، مگر اتنی عبادت کرنے کے باوجود وہ اکڑتے تھوڑی ہیں، وہ دکھاتی تھوڑے ہی ہیں کہ ہم بہت نمازی ہیں، ہم بہت بڑے روزے دار ہیں، اور تسبیح ہاتھ میں لیے ہوئے اور اپنے آپ کو متقی اور پرہیزگار اور پائس اور پھول اور مالا پہننا ان کا یہ مزاج تھوڑی ہے کہ اپنی عبادت کا اظہار کریں۔ اس کے بعد صحیح مولا فرماتے ہیں غور کیجئے گا بہت، وَكَثْرَةِ طَاعَتِهِمْ لَكَ وَقِلَّةِ غَفْلَتِهِمْ عَنْ أَمْرِكَ لَوْ عَايَنُوا كُنْهَ مَا خَفِيَ عَلَيْهِمْ مِنْكَ لَحَقَّرُوا أَعْمَالَهُمْ وَلَزَرُوا عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ وَلَعَرَفُوا أَنَّهُمْ لَمْ يَعْبُدُوكَ حَقَّ عِبَادَتِكَ وَلَمْ يُطِيعُوكَ حَتَّى طَاعَتِكَ۔ غور فرمائیے کیا عظیم جملہ مولا نے ارشاد فرمایا، کیا عظیم جملہ مولا کائنات نے ارشاد فرمایا، اتنا عظیم جملہ، اتنا دقیق جملہ علی بن ابی طالب کا ہے، آپ غور فرما لیں۔ مولا فرماتے ہیں کہ صلبوں میں تھوڑی ٹھہرے، حوادث انہیں منتشر نہیں کرتا، اور یہ اپنے اعمال کو حقیر سمجھتے، اپنے نفسوں پر حرف گیری کریں گے، یہ خود اپنے نفسوں پر حرف گیری، اور یہ جان لیں گے کہ انہوں نے تیری عبادت کا حق نہیں ادا کیا اور نہ کما حقہ تیری اطاعت کی ہے۔ یہ فرشتے ایسے ہیں کہ بقرات اقرات نہیں ہیں، یہ عبادت کرنے کے بعد اکڑتے نہیں ہیں، اپنی عبادت کو بہت ہی حقیر سمجھتے ہیں۔ یہ فرشتے ہیں جن کو پروردگار نے زمین کی سطح سے ان کو بلند کیا۔ جی رکھا۔ جزاک اللہ۔ اسی خطبے میں آگے مولا امیر المومنین حضرت علی بن ابی طالب علیہ السلام فرماتے ہیں کہ میں خالق و معبود سمجھتے ہوئے، پروردگار تجھے خالق و معبود سمجھتے ہوئے تیری تسبیح کرتا ہوں۔ اللہ اکبر۔ قبلہ اس کا بھی اصل کلام، اس کا متن، عربی متن اور اس کا اردو ترجمہ اور اس کی تفسیر بیان فرماتے ہیں۔ جزاک اللہ۔ یہ جملہ مولا کائنات کا مجھے بھی بہت پسند ہے، اور آپ بھی ناظرین جو اہل بیت چینل جہاں جہاں دیکھ رہے ہیں، جس ملک تک یہ آواز جاری علی بن ابی طالب کی صدائے نہج بلاغہ، صدا امام علی کی صدا گونج رہی پوری دنیا، اہل بیت ٹی وی لندن سے۔ مولا فرماتے ہیں سبحانک خالقا و معبودا بحسن بلائک عند خلقک، خلقت دارا وجعلت فیہ مادبتا مشربا ومطعما وازواجا وخدما وقصورا وانہارا وزروعا وثمارا۔ یہ تو بہت دقیق جملہ ہے۔ مولا فرماتے کہ میں خالق و معبود سمجھتے ہوئے تیری عبادت کرتا ہوں، اللہ اے میرے عظمت۔ پروردگار، میں تجھے اپنا خالق و معبود مانتے ہوئے تیری تسبیح و تحلیل کرتا ہوں، تیرے اس بہترین سلوک کی بنا پر جو تیرا اپنی مخلوقات کے ساتھ ہے، یعنی تیرا جو سلوک مخلوقات کے ساتھ ہے، تیرا بہترین سلوک ہے۔ تو نے ایسا گھر یعنی جنت، تو نے ایسا گھر جنت بنایا ہے جس میں مہمانی کے لیے کھانے پینے کی چیزیں، کیا جملہ ہے، تو نے جعلت فیہ مادبتا، تو نے ایسا گھر بنایا ہے جس میں مہمان نوازی بہت ہی بڑھیا طریقے سے تو کرے گا۔ کیا ہوگی مہمان نوازی؟ مشربا ومطعما وازواجا وخدما وقصورا وانہارا وزروعا وثمارا۔ کیا مہمان نوازی ہے؟ تو مہمان نوازی کے لیے کھانے پینے کی چیزیں، موسی صاحب کیا چاہیے آپ کو جنت میں؟ کھانے پینے کی چیزیں
हूरें भी अल्लाह ने रखी हैं। मौला अली फरमाते हैं कि मेहमान नवाजी के लिए तूने खाने पीने की बेहतरीन चीजें, हूरें, गिलमान, नौकर, हूरें भी रखी, गिलमान भी, नौकर भी। महल, कसूर का लफ्ज किया, कसर की जमा अरबी में कसूर है। महल्लात तूने, कसर, ये जो छोटे छोटे मकान में अगर कोई रह रहा है, यहाँ बहुत से लोग हैं जिनका लंदन में आपने देखा होगा माशाल्लाह बड़ा मकान है, अल्लाह सबको बड़ा मकान दे, महल दे। लेकिन बहुत से ऐसे लोग भी हैं जो छोटे मकान में रहते हैं, 2 BHK, टू बेडरूम हॉल में रहते हैं, 3 में। लेकिन जब ये इनका इंतकाल होगा और ये जब जाएंगे तो इनको छोटा मकान नहीं दिया जाए। अगर कोई मैनचेस्टर में छोटे 3 बेडरूम हॉल में रहता है तो उसको वो जन्नत में इतना छोटा नहीं मिलेगा, जन्नत में कसर दिया जाएगा। ये रिवायत आप नोट कर लें और तमाम नाजरीन गौर से सुन लें। जन्नत में आपको कसूर, कसूर कहते हैं कसर की जमा यानी महल्लात, महल, पैलेस दिया जाएगा। ऐसे थोड़ी रहेंगे आप, जैसे अभी रह रहे हैं 2-3 बेडरूम वाला मकान है, लेकिन वहां पे मौला फरमाते हैं कि गुलाम आपके पास होंगे, नौकर आपके पास होंगे, हूरें भी आपके पास होंगी और नहरें भी होंगी, खेत और फल, सारी चीजें आपको मुहैया कर दी जाएंगी। और इसकी तशरीह के लिए एक जुमला अर्ज कर दूं, आपने मसलन इरादा किया आम खाने का जन्नत में, आम का मौसम भी नहीं है, मगर आम वहां पर ऐसा थोड़ी कि आम का मौसम होगा तो आम मिलेगा आपको, ये तो दुनिया की नेमतें हैं। सेब का मौसम होगा तो सेब मिलेगा, बनाना का मौसम होगा तो बनाना यहाँ मिलेगा, लेकिन वहां ऐसा नहीं है। वहां नेमत खुदा मवासिम या मौसम या सीजन के मोहताज नहीं है। जब जिस वक्त जो फल खाना चाहेंगे आप, इरादा करेंगे आपको वो फल मिल जाएगा। लेकिन मोमिनीन, उस मंजिल पर आपको पहुंचना है, उस मकाम अजीम तक आपको पहुंचना है, उस खुदा से अपने आप को कनेक्ट करना, राबता करना। ये नमाज क्यों पढ़ी जाती है? राबते के लिए। जब आप नियत करते हैं, क्या नियत करते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, नमाज पढ़ता हूं मैं, सुबह की, जोहर की, मगरिब की, इशा की, जो भी आप पढ़ते हैं, क्या नियत करते हैं? क़ुर्बतन इलल्लाह। व्हाट डज इट मीन क़ुर्बतन इलल्लाह? यानी अल्लाह से करीब होने के। तो इबादत के बाद ये देखो, ये चेक करो कि मैं करीब हुआ हूं अल्लाह से कि नहीं। ये चेक करना जरूरी है। अभी आप मगरिब की नमाज पढ़ेंगे, आप चेक करें आपने जो प्लान किया है इबादत का और नमाज पढ़ी है, फॉर व्हाट? क़ुर्बतन इलल्लाह, अल्लाह से करीब होने के लिए। तो आप करीब हुए कि नहीं हुए? इशा की नमाज के बाद चेक करो आप अल्लाह से करीब हुए कि नहीं हुए। इसी तरह से ज़ाहिरीन और ज़ाहिरात, जब आप ज़ियारत करने के लिए आए तो मौला हुसैन की जब आप ज़ियारत करने जाते हैं करबला, खुदा सबको बुलाए। मैं करबला से अहले बैत टीवी के जरिए से तमाम मोमिनीन और मोमिनात जो पूरी दुनिया में, उनके लिए दुआ गो हूँ कि परवरदिगार सबको मौला हुसैन की बारगाह में बुलाएं और यहाँ आके मौला की सब ज़ियारत करें, उन्हें मौला की ज़ियारत नसीब हो। मैं अक्सर ये बात कहता हूँ, अलवी टूर के तमाम मोमिनीन से और मोमिनात से ये बात कह रहा था कि जब आप ज़ियारत करें तो आप महसूस करें, आप चूंकि नियत आपकी है कि क़ुर्बतन इलल्लाह या क़ुर्बतन इलल मौला, तो ज़ियारत के बाद आप मौला से करीब हुए कि नहीं हुए? अगर ज़ियारत के बाद आप मौला से करीब हुए तो ये ज़ियारत है और ये ज़ियारत इबादत है। और अगर ज़ियारत के बाद आप मौला से करीब नहीं हुए तो ये ज़ियारत आदत है, इबादत नहीं है। वेरी इंपॉर्टेंट टू चेक। यही मौला कायनात फरमाना चाहते हैं कि जन्नत में आपको सब बढ़िया चीजें दी जाएंगी, टेंशन मत लो वहां का। वहां नहरें भी हैं, पानी भी है, गुलमान भी है, नौकर भी हैं, हूरे भी हैं और महल भी है आपके लिए, पैलेस है, सारी चीजें। मगर वहां जाने के लिए आपको क्लीन करना है, यहाँ से अपने दिल को क्लीन, ज़बान को क्लीन, फिक्र को, थॉट को, खुद को ठीक करना है और सही मोमिन, सही इंसान बनना है। जी जज़ाकल्लाह क़िबला, जज़ाकल्लाह। खालिद और माबूद को खालिद माबूद समझते हुए मैं तेरी तस्बीह करता हूँ। कहना अमीर अल-मोमिनीन का वसल कलाम। उसको और दो तर्जुमा और तशरीह आपकी खिदमत में पेश की जा रही थी। बात को आगे बढ़ाते हैं कि तूने नेमतों की तरफ बुलाने वाला भेजा, किस शख्सियत की का मौला अमीर मोमिनीन यह जिक्र कर रहा है। इसका भी असली कलाम, तर्जुमा और तशरीह पेश फरमा। जज़ाकुमुल्लाह, खुदा सलामत रखे आप सबको और तमाम नाजरीन को जिस वक्त अहले बैत चैनल देख रहे हैं। मैं करबला, मौला हुसैन और मौला अब्बास की बारगाह से सबके लिए दुआ गो हूँ। मौला फरमाते हैं कि सुम्मा अरसलता दाइयन यदउ इलैहा,
फलद्दाई अजाबू वला फीमा रगबता रगबू वला इला शवफ्ता इलैहि इश्ताकू। मौला फरमाते हैं कि सुम्मा अरसलत दाइयन, ऐ मेरे परवरदिगार, मेरे माबूद, मेरे मस्जूद, तूने उन नेमतों की तरफ दावत देने वाला भेजा, यानी मैसेंजर भेजा, पैगंबर भेजा, नबी भेजा, अंबिया भेजा, तूने पैगंबर को भेजा, औलिया को भेजा। ये जो नेमतों का मौला ने जिक्र किया ना कि कसूर आपको पैलेस मिलेगा, नहरें होंगी, दरिया और गुलामान और नौकर और तमाम ये खदमात सब आपको मिलेंगी, ये तमाम नेमतों के मुतालिक बताने वाला, बुलाने वाला, दावत देने वाला भेजा है, हर जमाने में भेजा मैसेंजर को। और ये कहा कि ये दुनिया की जो नेमतें वक्ती है, यही तो मौलाए कायनात कहना चाहते हैं। या हम कितने साल रुकेंगे? अभी आप बताइए, मैं करबला में हूँ, कितने साल रुकूं? नहीं, 5 to 7 days में आई हैव टू गो, हमें जाना है। इसी तरह हमारी जिंदगी अगर इतनी उम्र हो गई है तो हमें आगे मरना है। क्या जिंदा रहेंगे हमेशा? जिंदा रहेंगे हमेशा? हमेशा बैठे रहेंगे? नो, वी ऑल हैव टू डिपार्ट। सबको जाना है, सबको डिपार्चर, सबको डिपार्चर, सबका डिपार्चर, सबको डिपार्ट करना है, सबको सफर करना है। टिकट्स ऑलरेडी बुक्ड है, सबकी टिकट बुक है कि कब किसको जाना है, कब किसकी मौत है, बट वी डोंट नो। डेट नहीं पता मरना, लेकिन टिकट तो बुक है ना कि कब किसको जाना है। तो हमें हर वक्त रेडी रहना चाहिए कि हम कब किस वक्त हमें जाना पड़े। वी शुड बी रेडी ऑन ऑल टाइम, हमें हर वक्त रेडी रहना है। तो फिर हर वक्त एहसास करें, अपने अपने गुनाहों की माफी मांगे, गलती का एहसास करें, मौला से करीब हो जाएं। ये नहीं है कि दौलत आ गई तो गुरूर हो जाए, शोहरत मिल गई तो गुरूर हो जाए, इज्जत मिल गई तो गुरूर हो जाए। नहीं, बुलाने वाला बुलाता है। पहले बुला रहे थे अंबिया, बुला रहे थे मैसेंजर, बुला रहे थे पैगंबर। आज मराजे किराम हैं, उलमाए किराम हैं, बताते हैं कि मौला की हदीस ये है, सुन लो, मौला ये कह रहे हैं। मौला कहते हैं कि तूने उन नेमतों की तरफ बुलाने वाला, दावत देने वाला, इनवाइट करने वाला तूने भेजा है। ऐसा नहीं है कि कोई कह दे कि माबूद हमको पता ही नहीं जन्नत के बारे में, हमको दरिया और गिलमान और नहरें और हूरें सब पता ही नहीं। भेजा, अल्लाह ने बताया है सबको। मगर ना उन्होंने बुलाने वाले की आवाज पर लब्बैक कही और ना उन चीजों की तरफ राग़िब हुए जिनकी तूने रग़बत दिलाई। हर जमाने में अल्लाह ने भेजा, मगर सुनता है कोई? मार डाला है, नबियों को मार डाला है। आइए वादुस्सलाम में आके देखिए, 25 से 45 हजार नबी दफन है यहाँ। नजफ अशरफ में जो वादियुस्सलाम है, दुनिया का सबसे पुराना कब्रिस्तान है, सबसे बड़ा कब्रिस्तान है। 25 से 45 हजार अंबिया तकरीबन वहां दफन है। मार डाला लोगों ने, कत्ल कर दिया है, नबियों को कत्ल किया, औलिया को कत्ल किया, इमाम हुसैन को मार डाला। ये अजीब है ये इंसान। बुलाने वाले को हर दौर में परवरदिगार ने भेजा। यही मौला कहते हैं कि बुलाने वालों की आवाज पर लब्बैक नहीं कहा लोगों ने, वो बुलाते रहे, नहीं लब्बैक कहा। ना उन चीजों की तरफ रग़बत हुई उनकी जिनकी रग़बत तूने दिलाई थी, यानी जन्नत की रग़बत, फला की रग़बत, नेमतों की तरगीब दिलाई, बट उन्होंने नहीं सुना। और ना ही उन चीजों के मुश्ताक हुए जिनका तूने इश्तियाक दिलाया, यानी उनकी तरफ वो मुश्ताक भी नहीं हुए कि हमको जन्नत में जाना है, नहरें चाहिए। बोला ये दुनिया में खोए हुए लोग हैं। तो यही मौलाए कायनात अली इब्न अबी तालिब ने अपने इस पैगाम में दुनिया को बताया। जी सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। और इसके बाद इसी खुतबे को कंटिन्यू करेंगे। मौला अमीरुल मोमिनीन हज़रत अली इब्न तालिब अलैहिस्सलाम ने दुनिया को एक मरतबा फिर मुर्दार से तशबीह दी और फरमाया कि मुर्दार दुनिया के मुताल्लिक जो गुफ्तगू है वो चाहूंगा कि क़िबला गुजारिश करूंगा आपके महज़र में कि उसका असली कलाम, उसका तर्जुमा और उसकी तशरीह बयान फरमा दें। जज़ाकुमुल्लाह। मौला फरमाते हैं कि अब आप पहले मुकद्दमा ज़हन में रखिएगा नाज़रीन कि मौला ने क्या कहा कि बुलाने वाला बुलाता रहा मगर सुना इन्होंने बात नहीं सुना। नबी बुलाते रहे, पैगंबर बुलाते रहे, इमाम बुलाते रहे, इमाम बुलाते रहे, सुना किसी ने? आज भी नहीं सुनते लोग। सुनते नहीं सुनते। जब इमाम की बात नहीं सुने तो क्या सुनेंगे? जब मौला की बात नहीं सुनते तो मौलाना की बात क्या सुनेंगे? अक़बलु अला जीफतिन क़द इफ्तदहु बिअक्लिहा वस्तलहु अला हुब्बिहा वमन अशक़ शैअन अअशा बसरहु व अमरद क़ल्बहु फहुव यंज़ुरु बिअैनि
गैर सहीयतिन व यस्मउ बिउज़्न गैर समीअतिन। मौला फरमाते हैं कि है मेरे माबूद, गुफ्तगू की कि तूने तो बुलाने वाला हर दौर में भेजा, मगर सुनता नहीं है कोई। ना उनकी बात पर किसी ने लब्बैक कहा। फिर आगे बढ़ेगा मौला, अब क्या कहते हैं वो सुनिए। वो तो उसी मुर्दार दुनिया पर टूट पड़े। ये लोग मुर्दार दुनिया पर टूट पड़े। मौला ने दुनिया को मुर्दार कहा। मुर्दार किसे कहते हैं? जिसमें बदबू आने, मुर्दार उसी को कहते हैं जिसको अगर कुछ दिन छोड़ दीजिए आप तो उसके लाशे पे बदबू, मरी हुई चीज को जिसको आप। मगर ये लोग न बुलाने वाले की आवाज पर इन्होंने लब्बैक न कहा, बल्कि ये लोग तो मुर्दार दुनिया पर टूट पड़े। ये लोग मुर्दार दुनिया पर टूट पड़े कि जिसे नोच खाने में अपनी इज्जत व आबरू गंवा रहे थे। ये दुनिया ही को नोच नोच के खाने लगे, और नोच नोच के दुनिया को खाने में अपनी इज्जत व आबरू गंवाने। कितने लोग हैं जो अपनी इज्जत आबरू गंवा देते हैं इस दुनिया में? नहीं देखा आपने? क्यों अली मुसी साहब, देखा तो होगा ना। ये दुनिया को नोच नोच के खाने में अपनी इज्जत आबरू खो देते हैं। डिग्निटी चली जाए, भाग रहे हैं पैसे के पीछे। डिग्निटी चली जाए, अपनी आबरू को तबाह कर रहे हैं। डिग्निटी चली जाए, बकवास कर रहे हैं। मौला फरमाते हैं दुनिया में डूबे हुए लोग दुनिया पर टूट पड़े, नोच खाने में अपनी इज्जत आबरू गंवाने लगे। क्या नोच खाने में मौला? दुनिया को नोच खाने में। और उसकी चाहत पर इकट्ठा हो गए। दुनिया की चाहत पर सब एक हो गए, यकता हो गए। दुनिया की चाहत पर सबने पूरा एग्रीमेंट कर लिया। यानी हर शख्स दुनिया के पीछे, दुनिया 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 के पीछे भाग रहा, और दुनिया के पीछे भागने को अपनी कामयाबी समझने लगे। जो शख्स किसी शय से बेतहाशा मोहब्बत करता है तो वो उसकी आंखों को अंधा और दिल को मरीज कर देती है। ये फार्मूला दिया है मौला ने। ये फार्मूला मौला ने, हाँ ये फार्मूला है, गौर कर लीजिए, इसकी तदबीक कीजिएगा। मौला फरमाते हैं जो शख्स किसी शय से बेतहाशा मोहब्बत करता है, और फरमा रहे हैं आप, जो शख्स किसी शय से बेतहाशा मोहब्बत करता है तो उसकी आंखों को अंधा और दिल को मरीज कर देती है। ये मोहब्बत उसकी आंखों को अंधा और दिल को मरीज कर देती है। कद खरक़तिल शहवात अक़लहु व अमाततिद दुनिया क़ल्बहु व वलिहत अलैहा नफ्सुहु फहुवा अब्दुन लहा वलिमन फी यदैहि शै मिन्हा हैसुमा ज़ालत ज़ाल इलैहा व हैसुमा अक़बलत अक़बल अलैहा ला यंज़जिरु मिनल्लाहि बिज़ाजिरिन वला यत्तइज़ु मिन्हु बिवाइज़िन। क्या जुमला है। मौला फरमाते हैं कि ये लोगों ने बुलाने वाले की आवाज पर लब्बैक न कहा, दुनिया पर टूट पड़े अपनी इज्जत को गंवाते हुए। उसके बाद फरमाते हैं जो शख्स किसी शय से बेतहाशा मोहब्बत करता है तो बेतहाशा मोहब्बत की वजह से आंखों को ये मोहब्बत अंधा, दिल को मरीज। वो देखता तो है मगर बीमार आंखों से। क्या जुमला है। वो देखता तो है मगर बीमार आंखों। सुनता तो है, सुनता है तो न सुनने वाले कानों से। शहवतों ने उसकी अक्ल का दामन चाक कर दिया है। शहवतों ने उसकी अक्ल को बर्बाद कर दिया है। शहवतों ने उसकी अक्ल को बेकार कर दिया है। दुनिया ने उसके दिल को मुर्दा बना दिया है। दुनिया, ये दुनिया के पीछे भागने वाला इंसान, दुनिया के पीछे भी इंसान जाता है तो क्या होता है, दुनिया उसके दिल को मुर्दा बना दिया दुनिया ने, और उसका नफ्स उस पर मर मिटा है। इंसान का नफ्स दुनिया पर मर मिटा। छोड़ दो हुब्बे दुनिया, जहां जहां आवाज जारी, दुनिया की मोहब्बत छोड़ दो। ये दुनिया का और उन लोगों का जिनके पास कुछ भी, वो दुनिया से, गौर कीजिएगा, ये दुनिया का और लोगों का जिनके पास कुछ भी, वो दुनिया है, वो बंदा गुलाम बन जाता है। यानी जो शख्स दुनिया की मोहब्बत में डूबता है वो गुलाम बन जाता है। जिधर वो मुड़ती है उधर ये मुड़ता है। क्या मतलब? यानी जिधर दुनिया मुड़ती है उधर ये मुड़ता है। जिधर उसका रुख होता है उधर उसका रुख होता है। तो ये इंसान होता है ना, एक फैशन आ गया, उस फैशन के पीछे चल गया। ये कपड़ा किसी ने पहन लिया तो वो भी पहनने लगेगा। हाँ, अभी क्या हो गया, बाली चल गई है, अब कान में बाली छेद लिया किसी ने और बाली पहन ली तो बाली पहनने लगा। नाक की कील किसी ने पहन लिया तो मर्द नाक की कील पहनने लगे।
बेशर्मी की इंतहा हो गई। आप देखिए अली मुसी साहब, बेशर्मी की इंतहा हो गई। कहाँ गई रजूलत, कहाँ गई मर्दानगी? नाक की कील पहनने लगे बेशर्म, कान में जो है वो टप्स और बाली पहनने लगे बेशर्म। तो ये दुनिया की मोहब्बत है, दुनिया जहां इनको खींच रही है उधर ये जा रहे हैं, और इनको समझाइए तो उनको बुरा लगता है। मौला फरमाते हैं कि शहवतों ने उनकी अक्ल को खराब कर दिया, दुनिया का यह गुलाम बन गया। जिधर दुनिया मुड़ती उधर ये मुड़ जाता है, जिधर दुनिया का रुख होता है उधर ही इस बंदे का रुख होता है। ना अल्लाह की तरफ से किसी रोकने वाले के कहने सुनने से वो रुकता है। अगर कोई उसको रोकना चाहे, भैया नाक में कील ना पहनो, तो मर दो, पागल हो गए हो, नाक में कील पहनते हो, ये तो अलामतुन निसा है, ये क्यों पहन रहे हो तुम? नहीं सुनता। दुनिया की मोहब्बत में न डूबो, नहीं सुनता। दुनिया के पीछे न दौड़ो, नहीं सुनता। और ना ही उसके किसी वाजो नसीहत करने वाले की नसीहत को ये मानता है, किसी की बात नहीं मानता। जब मौला की बात नहीं मानता तो आपकी बात क्या मानेगा? हालांकि वो उन लोगों को देखता है जिन्हें ऐने गफलत की हालत में वहां पर जकड़ लिया गया है, जहां न तदारुक की गुंजाइश है और न दुनिया की तरफ पलटने का मौका होता है। आपने गौर फरमाया, क्या अजीम जुमला है मौला का। यानी मौला फरमाते हैं कि हैसुमा ज़ालत ज़ाल इलैया व हैसुमा अक़बलत अक़बला अलैहा वला यनज़जर मिन अल्लाह बिज़ाजरिन वला यत्तइज़ मिनहु बिवाइदिन व हुवा यरा अल माखूज़ीन अला अल गिर्रति हैसु ला इक़ालत लहुम वला रजअत कैफ़ नज़ल बिहिम मा कानू यजहलून वजाअहुम मिन फ़िराक़िद दुनिया मा कानू यामुनून वक़दिमू मिनल आखिरति अला मा कानू युअदून। यानी मौला ये फरमाते हैं किसी की बात नहीं सुनता। ये हुब्बे दुनिया में डूबा हुआ फर्द किसी की बात नहीं सुनता, वो गुलाम बन जाता है। दुनिया जिधर मुड़ती उधर चला जाता है, वाज़ नसीहत करने वालों की बात को नहीं सुनता। उसके बाद मौला फरमाते हैं कि किसी तरह वो चीजें उन पर टूट पड़ी कि जिनसे वो बेखबर था। ये तमाम चीजें उनके ऊपर टूट पड़ती हैं जो दुनिया की मोहब्बत में, और किस तरह इस दुनिया से जुदाई की घड़ी सामने आ गई। यानी अचानक मौत सामने आ जाती है, जिससे पूरी तरह मुतमईन था ये कि अरे हमें कुछ नहीं होगा, लेकिन मौत ने उसे जकड़ लिया और क्यों कर आखिरत की उन चीजों तक पहुंच गए कि जिनकी उन्हें खबर दी गई थी। यानी ये शख्स, मौला ये कहना चाहते हैं, ये लोग जो दुनिया की मोहब्बत में डूबे हुए थे और दुनिया की मोहब्बत में अपनी जिंदगी गुजार रहे थे, और बस दुनिया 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 दुनिया, अचानक मौत ने इनको अपने पंजे में जकड़ लिया। और जब मौत ने इनको अपने पंजे में जकड़ा तो इनको एहसास भी नहीं हुआ, ये चले गए। तो इसलिए हर शख्स को हर वक्त बिल्कुल अलर्ट और रेडी रहना चाहिए कि कब किस वक्त मौत का फरिश्ता आ जाएगा, और मौत का फरिश्ता दख्कुल बाप करके नहीं आएगा, अचानक आएगा, लेके चला जाएगा। जी। अल्लाह अकबर। इसी खुतबे में मुर्दार दुनिया के बाद मौला अमीरुल मोमिनीन हज़रत अली इब्न अबी तालिब फरमाते हैं, मुसीबतों के मुताल्लिक़ गुफ्तगू का जिक्र हमें इस खुतबे में मिलता है। इस हवाले से क़िबला इसका असल कलाम इस खुतबे में असल कलाम है अमीरुल मोमिनीन, और उसका उर्दू तर्जुमा और तशरीह पेश फरमाते हैं। मौलाए कायनात इसी खुतबे में आगे बढ़े और मुसीबतों का तज़किरा करने लगे कि क्या-क्या होता है और क्या-क्या होने वाला है। तो ये बातें सब मौला बयान कर रहे हैं, लेकिन लोग आज भी आप देखिए कि कितनी ज़्यादा गफ़लत है अली मुसी साहब। यानी आप खुद गौर फरमा लें कि कितनी ज़्यादा गफ़लत है, और लोग मुतवज्जे नहीं है मौलाए कायनात के कलाम की तरफ। और मौला ने क्या कहा? मौला फरमाते हैं फ़ग़ैरु मौसूफ़िन मा नज़ल बिहिम इज्तमअत अलैहिम सकरतुल मौत व हसरतुल फ़ौत फ़फ़तरत लहा अतराफ़ुहुम व तग़य्यरत लहा अल्वानुहुम। और फरमाया आपने मौला क्या कहते हैं? कहते हैं ये दुनिया के पीछे भागने वाले लोग, ये दुनिया के पीछे भागने वाले लोग जो दुनिया के पीछे भाग रहे हैं, अब जो मुसीबतें उन पर टूट पड़ी हैं, उन्हें बयान नहीं किया जा सकता। यानी ये दुनिया के पीछे भागने वाले लोग
جب ان کے اوپر مصیبتیں ٹوٹتی ہیں تو مصیبتوں کو بیان نہیں کیا جا سکتا کتنی مصیبتیں ان کے اوپر ٹوٹ پڑی ہیں. آپ نے غور فرمایا یعنی کتنا عظیم اور دقیق جملہ مولا کائنات علی بن ابی طالب نے فرمایا. اس پر ہر شخص کو، ہر فرد کو، ہر انسان کو واقعاً غور کرنا چاہیے اور بہت زیادہ توجہ دینے کی ضرورت ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہر شخص خود غور کرے اور بہت توجہ دے. اب اس کے بعد مولا فرماتے ہیں کہ اب جو مصیبتیں ان پر ٹوٹ پڑیں انہیں بیان نہیں کیا جاتا، بیان نہیں کیا جا سکتا. موت کی سختیاں اور دنیا کو چھوڑنے کی حسرتیں مل کر انہیں گھیر لیتی ہیں. موت کی سختیاں اور دنیا کو چھوڑنے کی جو حسرتیں ہیں نا، بہت سے لوگ دنیا نہیں چھوڑنا چاہتے. اگر کوئی ایسی دوا مل جائے کہ جس سے انسان کبھی نہ مرے تو ہر انسان اسی دوا کو خریدنے کی کوشش کرے. آب حیات پینا چاہتے ہیں. ہاں، آب حیات مل جائے اور دوائے حیات مل جائے، شیر حیات مل جائے، لحم حیات مل جائے، کچھ بھی مل جائے جو ان کو زندہ رکھے تو اس دوا اور اس کے لیے وہ پوری زندگی صرف کر دیں، بس زندہ رہیں. مولا فرماتے ہیں اب جو مصیبتیں ان پر ٹوٹی نا، ایسی مصیبت کی جن کو بیان نہیں کیا جا سکتا. موت کی سختیاں اور دنیا کو چھوڑنے کی حسرتیں مل کر انہیں گھیر لیتی ہیں، ان انسانوں کو گھیر لیتی ہیں. چنانچہ ان کے ہاتھ پیر ڈھیلے پڑ جاتے ہیں، موت کے وقت ہاتھ پیر ڈھیلے پڑ جاتے ہیں اور رنگتیں بدل جاتی ہیں. یہی تو مولا کہہ رہے ہیں کہ رنگتیں بدل جاتی ہیں. اللہ اکبر. تغیرت لہا الوانہم، رنگتیں بدل جاتی ہیں. پھر ان کے اعضاء میں موت کی دخل اندازیاں بڑھ جاتی ہیں. اس کے بعد مولا فرماتے ہیں کوئی ایسا ہوتا ہے کہ پہلے ہی اس کی زبان بند ہو جاتی ہے. کچھ ایسے بھی افراد ہیں کہ پہلے ہی اس کی زبان بند ہو جاتی ہے، بول نہیں پاتا. جب موت کا فرشتہ اس کے قریب آتا ہے تو منہ اس کا بند ہو جاتا ہے. اس کے بعد مولا فرماتے در صورت کی عقل درست اور ہوش و حواس باقی ہوتے ہیں مگر پھر بھی زبان بند ہو جاتی ہے. اس لیے جو توبہ وبہ کرنا ہو پہلے کر لو، مرنے سے پہلے. یہ نہیں کہ مرتے ٹائم کر لیں گے، ہو سکتا ہے زبان ہی بند ہو جائے مرتے ٹائم، کیا کرو. موت قبل موت ہے، مرنے سے پہلے ہی موت مرنے سے پہلے توبہ وبہ کر لیں. اور مرنے سے پہلے تو پتہ تھوڑی ہے کہ 1 گھنٹے بعد کسی کا انتقال ہو جائے گا، 1 مہینے بعد ہو جائے گا. واٹ ڈز اٹ مین؟ اس کا مطلب ہر وقت توبہ کر لو، معافی مانگ لو، خدا سے ریڈی رہو. معافی مانگ کے توبہ کر کے اپنے آپ کو ریڈی رکھو. کیا معلوم کہ وقت نزا وقت موت زباں بند ہو جائے گی. مولا کہہ رہے ہیں ہم تھوڑی کچھ کریں. مولا علی کہتے ہیں کچھ ایسے بھی لوگ ہیں جن کی زباں موت کے وقت بند ہو جاتی ہے حالانکہ وہ ہوش و حواس میں ہوتے ہیں. اس کے بعد مولا فرماتے ہیں کہ بہت عظیم جملہ ہے، فحیل بین احدہم و بین منطقہ انہ لا بین اہلہ ینظر ببصرہ ویسمع باذنہ علی صحۃ من عقلہ وبقاء من لبه يفكر فيهم أفنى عمره وفيما أذهب دهره ويتذكر أموالا جمعها الله أكبر وأغمد في مطالبها وأخذها من مسرحاتها ومشتبهاتها قد لزمته طبيعات جمعها وأشرف على فراقها تبقى لمن وراءه ينعمون فيها ويتمتعون بها فيكون المحناء لغيره والعب على ظهره والمرء قد غفلت رهونه بها فهو يعض يده ندامة على ما أسحر له عند الموت من أمره ويزهد فيها فيما كان يرغب فيه أيام عمره. کیا جملہ ہے مولا کا. ويتمنى أن الذي كان يغبطه بها ويحسده علیہا قد حازہا دونا. مولا فرماتے ہیں کچھ ایسے بھی لوگ ہیں ہوش و حواس ہوتے ہوئے بھی ان کی زبان بند ہو جاتی ہے. تو ہوتا کیا مولا اس وقت فرماتے ہیں وہ اپنے گھر والوں کے سامنے پڑا ہوا اپنی آنکھوں سے دیکھتا ہے. اللہ اکبر. یعنی کیفیت یہ ہوتی ہے کہ وہ اپنے گھر والوں کے سامنے پڑا ہوا اپنی آنکھوں سے دیکھتا ہے اور اپنے کانوں سے سنتا ہے. آنکھوں سے دیکھتا ہے، کانوں سے سنتا ہے اور ان چیزوں کو سوچتا ہے جن میں اس نے اپنی عمر گنوا دی. ان چیزوں کے بارے میں بھی سوچتا ہے جن کے
متعلق उसने अपनी उम्र गंवा दी और अपना जमाना गुजार दिया, अपने जमा किए हुए मालूम मता को याद करता है, अपनी दौलत को याद करता है। मरते वक्त इंसान अपनी दौलत को याद करता है, मैंने यहाँ जमा किया, वहां जमा किया, इतने मिलियन इधर, इतने मिलियन उधर। मालूम मता को याद करता है कि जिसके तलब करने में जायज और नाजायज आंखें बंद कर ली थी। जब माल जमा कर रहा था तो उसने नहीं सोचा कि जायज या नाजायज है, और जिसे साफ और मशकूक हर तरह की जगहों से हासिल किया था, यानी माल को साफ जगह पे से मशकूक जगह से हासिल किया था, सब उसे याद आता है। उसका वबाल अपने सर लेकर उसे छोड़ देने की तैयारी अल्लाह वो करने लगा, यानी माल जो उसने जमा किया था उसको अब छोड़ देने की तैयारी करने लगा। वो माल अब उसके पिछलों के लिए रह जाएगा। मौला फरमाते हैं जो जमा किया था ना वो माल उसके पिछलों के लिए रह जाएगा, यानी जो उसके बच्चे हैं, जो उसके वारिस हैं, उनके वो मजा करेंगे, वो इससे ऐशो आराम करेंगे। मैं नहीं कह रहा, मौला कह रहे हैं, वो इस माल से जो जमा किया ना तुमने, इससे मजा वो करेंगे, ऐशो आराम वो उठाएंगे और खूब मजा करेंगे। इस तरह वो दूसरों को तो बगैर हाथ पैर हिलाए यूं ही मिल गया, यानी माल इतना उसने जमा किया था, दूसरों को ऐसे ही मिल गया बगैर जहमत के। हाँ, लेकिन इसका बोझ इसकी पीठ पर रहा। जो मरने वाला था ना, माल का जो बोझ है ना, अपनी पीठ पर लेकर जा रहा है। अगर हराम तरीके से हासिल किया तो उसका जवाब उसे दे, और ये उस माल की वजह से ऐसा गिरवी हुआ है कि बस अपने को छुड़ा नहीं सकता। माल की वजह से ऐसा फंसा है कि छुड़ा नहीं सकता। बहुत एहतियात की जरूरत है, बहुत एहतियात। कोई काम नहीं आएगा, कोई काम नहीं आएगा। समझ जाइए, सुधर जाइए, होशियार हो जाइए, बेदार हो जाइए, जाग जाइए, मत भागिए माल के पीछे। सिर्फ हाँ, माल जरूरी उतना जितनी आपको जरूरत है हयात है। इसके लिए जमा कर लें, उसके लिए जमा कर लें, ये कर लें, कोई काम आने वाला नहीं। न बीवी काम आएगी, न बच्चे काम आएंगे, कोई काम नहीं आएगा। अमाल सिर्फ काम आएंगे, माल काम नहीं आएगा। हाँ, माल वो काम आएगा जो राह खुदा में। मौला फरमाते हैं कि बहुत अजीम जुमला है, मरने के वक्त ये हकीकत जो खुलकर उसके सामने आ गई तो निदामत से वो अपने हाथ काटने लगा। अल्लाह, मरने के वक्त जो हकीकत उसके सामने आ गई तो हाथ काटने लगा, और उम्र भर जिन चीजों का तलबगार रहा है उनसे किनारा ढूंढने लगा, उनसे बचने लगा। जिन चीजों का वो तलबगार था उम्र भर, उनसे बचने लगा। और ये तमन्ना करता है कि जो इस माल की वजह से उस पर रश को हसद किया करते थे, काश वही उस माल को समेटते न वो। अल्लाह अकबर। यानी उसने क्या देखा कि मैं तो मरने लगा, मजा दूसरे करने लगे, और उसी माल को अब उसके दूसरे अफराद जो उसके घर वाले थे समेटने लगे। मरते ही क्या होता है, घर पर जो है नेम प्लेट चेंज हो जाती है, बैंक में जो है नेम चेंज, हर चीज चेंज हो जाती है। ये मौलाए कायनात अली इब्न अबी तालिब ने अपने इस खुतबे में दुनिया को बेदार किया और बताया। इसी के साथ अगर मुसी साहब मुझे इजाजत दे दें तो मैं आपका शुक्रगुजार रहूंगा। जज़ाकल्लाह क़िबला, जज़ाकल्लाह। बहुत शुक्रगुजार हैं, इंतहाई मशकूर हैं और इंतहाई ममनून हैं। नाज़रीन, मैं पूरी कोशिश की कि अपने वक्त में रहते हुए ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो खुतबा नंबर 107 को ख़त्म करें, मगर हमारे पास अभी थोड़ा-सा इसके अंदर जो है वो कुछ पॉइंट्स रह गए हैं जिसको इंशाअल्लाह परवरदिगार ने ज़िंदगी दी तो अगली जुमेरात को इसको जो है वो ज़रूर अपने नेक्स्ट प्रोग्राम में ख़त्म करेंगे, इसको तमाम करेंगे और खुतबा नंबर 108 के ऊपर जाएँगे। हम इंतहाई मशकूर हैं, इंतहाई ममनून हैं जनाब अल्लामा सैयद तलबी अब्बास रिज़वी साहब के कि आपने अपना कीमती टाइम, अपनी शदीद मसरूफियात करबला इराक़ से में होते हुए हमें दिया। हम इंतहाई ममनून हैं। नाज़रीन, इसके साथ अपने प्रोग्राम को इख्तिताम की तरफ लेकर आगे बढ़ते हैं और हमारी और आपकी अगली मुलाकात कल यूके टाइम से 4:30 बजे बरोज़ जुमा होगी। इजाज़त दीजिए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।